से सुनो, इंशाल्लाह अगले साल आते ना, कौन कौन आते हाथ उठाओ भी देखेंगे हज पे। माशाल्लाह, अल्लाह आप सबको कबूल फरमाए। अभी हम लोग मैदान अरफात जा रहे हैं। अभी आप लोग को क्या करना, इरादा करना है कि ऐ अल्लाह तूने आज मुझे इस जगह पर बुलाया है, यौम अरफात वाले दिन भी मुझे यहाँ पे आना नसीब फरमा। यौम अरफात यानी जो अरफात का दिन होता है ना, उस टाइम में ज़ोहर से लेके मगरिब तक जो बंदा अरफात में पहुंच गया वो हाजी बन गया, जो नहीं पहुंचा वो हाजी नहीं बना। तो एक एग्जांपल मैं देता हूँ, अगर एक मियाँ बीवी हज पर आए, बाई चांस शौहर हॉस्पिटलाइज भी हो गए ना, अगर बीमार होके हॉस्पिटल में एडमिट भी हो गए, तो यौम अरफात के दिन वकूफ अरफा यानी उस वक्त के टाइम में एम्बुलेंस के जरिए भी उसे लेके जाके मैदान अरफात में खड़ाया जाता है, ताकि वो भी हाजी बन जाए और ये भी हाजी बन जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी हम लोग जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? मैदान अरफात। तो हज की तरतीब में आपको बताता चलूंगा। यहाँ पे एक एरिया है अजीजिया। क्या है? अजीजिया। जो भी हुज्जाज कराम हज पर आते हैं उन्हें अजीजिया में रोका जाता है, मतलब खियाम करने के लिए। अभी आपको हमारी होटल दिए ना हिजरा रोड पे, ऐसे तकरीबन यहाँ से 8 या 10 किलोमीटर दूरी पे जो हज कमेटी से आते हैं उन्हें वहाँ पे रोका जाता है। समझ गए? जो प्राइवेट आते हैं उनके लिए अलग इंतजाम है, जैसे कि अपने अभी जो आप होटल है ना, इस तरह से प्राइवेट वालों के लिए। दूसरी बात, 8 जिल हज को जो है आप लोगों को मीना में लेके जाके छोड़ देते हैं। कौन से दिन? 8 जिल हज। 8 तारीख को नहीं, 8 जिल हज की तारीख को मीना में छोड़ देती है। जोहर की नमाज, असर की नमाज, इशा की मगरिब और इशा आपको मीना में अदा करनी है। फजर भी मीना में पढ़ के आपको जोहर से पहले मैदान अरफात पहुंचना है। क्या करना है? जोहर से पहले मैदान अरफात पहुंच के आपको जो है जोहर की नमाज अदा करनी है। अभी तो उतना धूप ज्यादा नहीं है, उस टाइम पे सूरज सर पे रहता है, नफसा नफसी का आलम रहता है, प्यास की ऐसी रहती है। नफसा नफसी मतलब समझ जाओ आप, ऐसे ही हाजियों का रोड पे इंतकाल होते जाता है, बस आपको देखते हुए आगे बढ़ना है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल से इस जगह पे और मैंने 3 हज देखे, समझ गए? तो जो है नफसा नफसी का आलम रहता है, सूरज सर पे रहता है, सबके जबान में एक ही लफ्ज होते हैं। क्या होता है? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। सामने वाले को तुम्हारी जबान नहीं आ रही है, सामने वाले को तुम्हारी जबान नहीं आ रही है, तुम्हारी जबान उसे नहीं आ रही, सबकी जबान में एक ही लफ्ज होता है। क्या होता है? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हाजिर हूँ ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ। समझ गए? तो मैदान अरफात में आपको जो बाजमात मस्जिद निमरा में पहुंच गया, उसे इमाम साहब मगरिब जोहर की नमाज और असर की नमाज एक साथ पढ़ा देती। क्या करती? जोहर असर। यह हज का बता रहा हूँ मैं, यौम अरफात वाले दिन की तरतीब बता रहा हूँ। जोहर की नमाज और असर की नमाज एक साथ पढ़ाती, जैसे पहले जोहर की पढ़ाए 5 मिनट बाद असर की नमाज पढ़ा देती। जो बाजमात ऑन टाइम नहीं पहुंचे, वो जो है जोहर के टाइम पे जोहर की नमाज पढ़ लेना है, असर के टाइम पे असर की नमाज पढ़ लेना है, और मगरिब का मतलब इंतजार करना है। जैसे ही सूरज ढल जाए उससे पहले आपको मैदान मुजदलिफा के लिए रवाना होना। वहां से कम 8 से 10 किलोमीटर मुजदलिफा है। मुजदलिफा में जाएंगे और आप मगरिब की और इशा की नमाज अदा करेंगे। मुजदलिफा में एक बहुत ही प्यारी मस्जिद है जिसका नाम है मस्जिद मशायर अल हरम। क्या नाम है? मस्जिद मशायर अल हरम। मस्जिद मशायर अल हरम। इस जगह पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा मुबारक लगा था। आज इंशाल्लाह आप सबको इस जगहों की जियारत करवाऊंगा। आपका मकसद क्या होना चाहिए? बोलो, गुनाहों से पाक, फिर मक्के और सोना नहीं है, सुनना है, अमल करना है। सुभान अल्लाह। समझ गए? और अभी जो है आपको क्या करना है? मुजदलिफा में मगरिब और इशा की नमाज अदा करनी है और जो है रात मुजदलिफा में गुजारनी है। अरफात में नहीं, मुजदलिफा में रात गुजारनी है। अरफात में जोहर और असर पढ़ लिए, मुजदलिफा में इशा और मगरिब पढ़ लिए। उसके बाद फजर को जो है मुजदलिफा में फजर पढ़ के 72 कंकर चुन लेना आप लोगों को मुजदलिफा। किस लिए? शैतान को मारने, जमरात को जाके शैतान को कंकर मारने के लिए। 10 जिल हज शुरू होता है, यानी बकरीद वाला दिन। अपने इंडिया में हमें जो जानवर ज़बा करते हैं ना, बकरीद, वो वाला दिन शुरू होता है। तो 7 कंकरी बड़े शैतान को मारना, जो हज पे आए उनको। ठीक है? 7 कंकरी बड़े शैतान को मारना। उसके बाद
اپنی اپنی قربانی کا انتظار کرنا. یہ حج کی قربانی علیحدہ ہے اور آپ کی جو اپنے ملک میں کرتے ہیں نا وہ قربانی علیحدہ ہے. سمجھ گئے؟ حج کا شکرانہ ہے وہ. اب جیسے بڑے جانور میں 7 حصے ایسے یہاں پہ نہیں. اگر آپ یہاں ایک اونٹ بھی ذبح کریں گے تو آپ کا ایک ہی حصہ ہوگا. یہ حج کا شکرانہ ہے. اس کے بعد اپنا حلق کروائیں گے اور احرام سے فارغ ہوں گے. حج کا احرام 2.5 دن کا احرام ہوتا ہے. کتنے دن کا؟ 2.5 دن. اور عمرے والا احرام میکسیمم آپ کا 10 گھنٹے سے 12 گھنٹے. اپنے ملک سے آئے 5 گھنٹے سفر, وہاں سے ہوٹل 1.5 گھنٹہ, وہاں سے احرام مطلب حرم جانے کا, سب ملا کے میکسیمم 12 سے 10 گھنٹے. یہ کتنے دن کا احرام ہے؟ 2.5 گھنٹے. 2.5 دن کا احرام. جب ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو کون سا حاجی بہت زیادہ پسند ہے؟ صحابی نے کیا پوچھا؟ آپ کو کون سا حاجی سب سے عزیز ہے, مطلب پسند آتا ہے؟ تو پیارا آقا نے فرمایا جس کا احرام گندا ہو چکا ہو, دھول مٹی سے بھرا ہو, جس کے بال بکھرے ہو, پھر بھی وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہو, مجھے ایسا بندہ بہت پسند ہے. سبحان اللہ, سبحان سبحان اللہ. اللہ. سمجھ گئے؟ تو جو ہے 2.5 دن کا احرام ہوتا ہے. جیسے ہی فارغ ہوں گے تو طواف زیارہ کے لیے چلے جائیں گے. حالت طواف زیارہ میں آپ کو رمی بھی, صفا مروہ بھی کرنا ہے اور طواف بھی کرنا ہے. سمجھ گئے؟ طواف بھی کرنا ہے, صفا مروہ بھی کرنا ہے. اس کے بعد اپنے اپنے خیموں میں آ جانا ہے مینا میں. انشاءاللہ آپ کو مینا بھی دکھاؤں گا. اس کے بعد 11 ذی الحج شروع ہوگا. 11 ذی الحج کے دن زوال کے وقت کے بعد, یعنی زوال کے وقت کے بعد تینوں شیطانوں کو 7 کنکری مارنی ہے. ٹوٹل کتنے شیطان ہیں بھائی؟ 3 ہیں. پہلے دن بڑے شیطان کو 7 کنکری, دوسرے دن چھوٹے شیطان کو, اس سے چھوٹے شیطان کو. بس 100 میٹر کی دوری پر تینوں شیطان ہیں. انشاءاللہ آپ کو جمرات بھی دکھاؤں گا آج. اور جو ہے اپنے خیموں میں واپس آ جانا ہے. پھر 13 ذی الحج کو بھی جا کے تینوں شیطانوں کو 7 کنکری مارنا ہے. اور 14 ذی الحج کو اگر مغرب سے پہلے آپ مینا چھوڑ کر نکل گئے تو نکل گئے. اگر آپ کے اوپر مغرب ڈل گئی تو آپ کو جو ہے 14 ذی الحج کو بھی تینوں شیطان کو 3 کنکری مار کے وہاں سے نکلنا ہے. 2 کنکری ایکسٹرا اس لیے, ایک بائی چانس ہاتھ سے سلپ ہو گئی تو بھی جو ہے 1-2 کنکری ایکسٹرا لے کر جاتے. سمجھ گئے؟ بتانا آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے. سمجھ گئے؟ انشاءاللہ ابھی ہم لوگ جائیں گے میدان عرفات. میدان عرفات میں ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد نمرہ. کیا نام ہے؟ مسجد نمرہ. اس جگہ پہ حج کا خطبہ دیا جاتا ہے. ابھی گاڑی تو وہاں روکے گی نہیں کیونکہ مسجد بند ہے. سال میں صرف ایک ہی دفعہ کھلی ہوتی ہے. کون سے دن؟ یوم عرفات والے دن. سال بھر بند رہتی ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ اس کی زیارت کریں گے. اور میدان عرفات میں ایک بہت ہی پیاری جگہ ہے جس کا نام ہے جبل رحمت. کیا نام ہے؟ جبل رحمت. جبل کسے بولتی بولو؟ جی, پہاڑ کو بولتی, یاد رکھنا. جبل رحمت یعنی رحمتوں والا پہاڑ. اس جگہ پہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے حج وداع کا خطبہ دیا تھا. آخری خطبہ دیے تھے اور صحابیوں سے پوچھا کہ اے لوگوں کیا میں نے اب تک ایمان پہنچا دیا؟ تو سب نے کہا لبیک یا رسول اللہ. صلی اللہ علیہ اور اسی جگہ پہ جو ہے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ نے پہلی بار ملاقات بھی کروائی اور توبہ بھی قبول فرمائی. سبحان اللہ. سمجھ میں آیا؟ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے شری لنکا میں اتارا تھا. سری لنکا جانتے ہیں اپنا پڑوسی ملک. اور حوا علیہ السلام کو جدہ میں اتارا تھا, جہاں آپ کی فلائٹ لینڈ ہوئی نا جدہ میں. وہ ایک دوسرے کی تلاش میں نے اپنے علماء سے سنا کم از کم 250 سال گھومتے رہے. ایک دوسرے کی تلاش میں 250 سال آل اوور دی ورلڈ, پوری دنیا گھومے, ایک دوسرے کو ملے نہیں. آخر میں شہر مکہ میں جو ہے جبل رحمت کے سائے میں ان کی پہلی بار ملاقات ہوئی. اور 250 سال تک روتے روتے توبہ کرتے گئے. اللہ نے ان کی توبہ قبول نہیں کی. جب مکے کو آئے, میدان عرفات میں آئے, تو حضرت آدم علیہ السلام نے یہ دعا مانگی کہ اے اللہ میں نے تیرے عرش پہ لکھا دیکھا قل لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, تجھے اس محمد کا واسطہ میری توبہ رد نہ کرنا. بے شک. تب جا کے ان کی توبہ قبول ہوئی. تو سوچ کے دیکھو آج ہماری کیسی توبہ قبول نہیں ہوگی. بے شک. کتنے گناہ کیے رات کے اندھیروں میں, دن کے اجالوں میں, جان کے گناہ کیے, انجانے میں گناہ کیے, کرے نا. یہ والی جگہ توبہ قبول ہونے والی جگہ ہے. یہاں پہ رو رو کے دعا کرنی ہے اور جتنے بھی مرحومین آپ کے خاندان میں سب کی مغفرت کے لیے دعا کرنی ہے. کریں گے نا انشاءاللہ. انشاءاللہ. جیسے نیچے اتریں گے بس کی فوٹو کلک کر لیں گے. کیا کریں گے؟ بس نمبر پلیٹ